बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम नूर अहमद चौधरी नुमान केयर सेंटर की जानिब से आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। आज मैं कुछ अरसे के बाद यानी कि एक मेरा दोस्त था, उसकी डिमांड के मुताबिक मैं स्पेशल शादी को आपके सामने लेके आया हूँ। ये उन लोगों के लिए जो शादी से पहले कमज़ोर हैं, चूँकि इस वक्त नेट का ज़माना, हर शख्स अक्सर औकात देखा यूँ ही 18 साल से पहले ही, बल्कि पहले तो ऐसा होता था 18 साल जवानी के अयाम को पहुँचने के बाद गलत काम करते थे। अब तो 15-15 साल के बच्चे मुश्तजनी करते हैं, अगलामबाजी करते हैं और कसरत के साथ सोबत करते हैं। फिर होता क्या है, जवानी तक पहुँचने से पहले ही कमज़ोर हो चुके होते हैं। तो इन लोगों के लिए, और ख़ास तौर पर वो लोग जो कि शादीशुदा हैं और ऐसाबी कमज़ोरी या मर्दाना कमज़ोरी के लिहाज से बहुत कमज़ोर हो चुके हैं, जो कि जगह जगह से इलाज करा के थक चुके हैं, फ़ायदा नहीं हो रहा, परेशानी के आलम में कि अब क्या किया जाए। तो इन हालात में ये एक आपके सामने एक शादी कोर्स लेके आया हूँ। ये ना सिर्फ शादी कोर्स बल्कि आपकी ज़िंदगी में ऐसी बहार लाएगा कि आपकी खुशियाँ दुबाला हो जाएंगी। मैं एक एक आइटम का आपको तारफ़ भी करवा दूँ ताकि आपको पता चल सके कि अक्सर औक़ात देखा गया है कि जितने भी नेट के ऊपर हुक्मा बैठे हैं वो ये नहीं बताते कि हम क्या क्या अज्जा आपको दे रहे हैं, क्योंकि हमारी एक रूटीन है। हम जो मेडिसिन आपको देंगे उसकी पहले एक एक की पहले आपको तस्वीर दिखाएंगे ताकि आपको पता चल सके कि जिससे हम मेडिसिन ले रहे हैं वो अपने इस अज्जा में क्या क्या शामिल कर रहा है। तो सबसे पहले मेरे सामने ये बड़ी, मैं इसको पहले भी आपको दिखा चुका हूँ, मर्दाना ताकत के एतबार से रेगमाही एक दरियाई जानवर है, इंतहा दर्जे मुफीद है और टाइमिंग बढ़ाने के लिए, मर्द में नफ्स में सख्ती लाने के लिए और ख़ास तौर पर मर्दाना क़ुव्वत को बहाल करने के लिए इंतहाई अहम है। ये जुंद बदस्तर है। जुंद बदस्तर ऐसे शख्स जो गए गुजरे हों, जिनकी टाइमिंग बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हो, नफ्स खड़े होने का नाम तक ना लेता हो, उनके लिए इंतहा दर्जे मुफीद है। और ये आप देख रहे हैं अभी ताज़ा तैयार करके, अभी इसमें पानी है, कुश्ता शिंगरफ तैयार किया गया है। ये देखिएगा, ये जितना भी है इसी नुस्खे में शामिल किया जाना है। कुश्ता शिंगरफ वो लोग इस्तेमाल करते हैं जो कि समझते हैं कि हम गोलियां खा चुके हैं, व्याग्रा की हम फ़ायदा नहीं हो रहा, सेक्स पावर ज़ीरो हो चुकी है। और इसके साथ साथ शिंगरफ का ये भी फ़ायदा है, जो लोग दिमागी तौर पर कमज़ोर हैं उनमें एक खौफ की फ़िज़ा होती है कि आया कि हम बेगम के मामले में कुछ काम कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे, सेक्स होगा नहीं होगा, नफ्स खड़ा होगा नहीं होगा, यानी मुख्तलिफ़ वसवसे, मुख्तलिफ़ परेशानियाँ इस हद तक होती हैं कि बंदा ठीक ठाक होने के बावजूद बेगम के पास जाने से खौफ भी खाता है और इस खौफ की वजह से नफ्स खड़ा ही नहीं होता। तो कुश्ता शिंगरफ इस मामले के लिए, मर्दाना ताकत को बहाल करने के लिए इंतहा दर्जे मुफीद है। ये तुखम कोंच है, टाइमिंग को बढ़ाने के लिए, मनी को गाढ़ा करने के लिए इंतहा दर्जे मुफीद है और ख़ास तौर पर मज़ाज को मुतदल करने के लिए बेहतरीन है। आगे आपके सामने मुर्ग मक्खी है। मुर्ग मक्खी मर्दाना ताकत को बहाल करने के साथ साथ गर्म और खुश्क मज़ाज को मुकम्मल तौर पर सेटिंग करने के लिए, जितनी बलगमी रतूबात उनको ख़त्म करने के लिए, मनी के पतलापन के लिए इंतहा दर्जे मुफीद है। ये आपके सामने बेल बूटी है। बेल बूटी चूँकि अक्सर हुक्मा पहले वक्तों में यह कहा करते थे, अगर आप बेल बूटी को वैसे ही कैप्सूल में डाल के 1 से 2, 3, 4, 7 तक ले जाएँ, 7 से फिर इसी तरह वापस आते जाएँ, तो ये ना सिर्फ आपके नफ्स को लंबा मोटा करेगी बल्कि मर्दाना ताकत इस हद तक गालब कर देगी कि आपके होश हवास से ज़्यादा आपको उम्मीद मिलेगी। और इसके साथ ज़ाफ़रान है। ज़ाफ़रान की अफादियत से बच्चे से लेकर बूढ़े तक सभी वाकिफ़ हैं कि इसके क्या फ़वाइद हैं। और ना सिर्फ ये सेक्स पावर को बहाल करता है बल्कि बॉडी के जितने भी पट्ठे हैं, दिमागी कमज़ोरी है, एसाब कमज़ोर हैं, दिल के मामलात हैं, दिल के पट्ठे कमज़ोर हैं, इन सब के लिए ज़ाफ़रान बेहतरीन चीज़ है। और ये जायफल है। जायफल ना सिर्फ मर्दाना ताकत बहाल करता है बल्कि नफ्स को इस हद तक क़ुव्वत देता है कि इंसान की सोच और वहम व गुमान से ज़्यादा होता है। और साथ साथ इसका ना सिर्फ सेक्स को ताकत देना बल्कि मैदे के अमराज, मैदे में गैस कब्ज़ को भी ख़त्म करने के लिए इंतहा दर्जे मुफीद है। साथ ये अकलकला है। ये अकेला भी इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि इस अकलकला में इतनी क़ुव्वत है कि ये इस हद तक मज़ाज के एतबार से गर्म और खुश्क तीसरे दर्जे में, जो चीज़ तीसरे चौथे दर्जे में होती है उसमें अफादियत बहुत ज़्यादा होती है।
تو یہ تیسرے درجے میں گرم اور خشک اور دنوں میں بندے کو اپنے مقام پر لانے کے لیے، بندے کی صحت بحال کرنے کے لیے انتہا درجے مفید ایٹم ہے۔ اور ساتھ آپ کے تل سیاہ بلغمی امراض کی جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کی قوت بحال کرنے کے لیے بہترین مفید ہے، اور نہ صرف یہ مردانہ طاقت بحال کرتے ہیں بلکہ معدے میں اگر گیس قبض ہے تو خشکی ہے، ان کو بھی زائل کی جاتی ہے۔ اور ادھر لونگ ہے، لونگ آپ کے سامنے پڑا ہے۔ لونگ اکثر حکماں پہلے وقتوں میں صرف اکیلے لونگ کو ہی باریک پیس کر کیپسول میں پیک کر کے مردانہ طاقت کے لیے دیا کرتے تھے، اب تو ہم ایک نسخے میں شامل کر رہے ہیں، پھر آپ دیکھیے گا کہ اس کی افادیت کتنی تیزی سے بڑھے گی۔ یہ جلبتری معدے میں گیس ہے، قبض ہے، تذابیط اس کی وجہ، اور مردانہ طاقت کے ساتھ ساتھ مزاج اعصابی ہو چکا ہے، تو یہ اعصابی مزاج کو ختم کرنے کے لیے، مردانہ طاقت کو بحال کرنے کے لیے بہت زبردست مفید جڑی بوٹی ہے۔ تو یہ میری تمام آپ کے سامنے ادویات میں نے آپ کو ایک ایک کا تعارف بھی کروا دیا، دکھا بھی دیے، تاکہ آپ کو اس بارے میں پتہ چل سکے کہ جو ایٹم آپ استعمال کر رہے ہیں یا آپ نے جو میڈیسن لینی ہے تو اس کی طاقت کس حد تک ہوگی۔ یہ اس کا نام ہم نے اسپیشل شادی کو اسی لیے دیا ہے، یہ خاص طور پر نوجوان طبقہ اور بڑھاپے کو جانے والا جتنے بھی افراد ہیں، اور جو کہتے ہیں کہ ہم تو بہت سارا علاج کرا کر تھک گئے ہیں، ویاگرا بہت سارے استعمال کر چکے ہیں، حتیٰ کہ سالوں سے استعمال کر رہے ہیں، فائدہ نہیں ہو رہا، تو یہ نسخہ ان لوگوں کے لیے امید کی ایک کرن ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ زیادہ ہی کمزور ہیں تو پھر اس کے ساتھ علاوہ ہمارا ایک سونے کا نسخہ ہوتا ہے، وہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ البتہ سونے کے بعد اگر نسخہ آپ کو میں یہ دکھا رہا ہوں تو یہ شادی کورس تمام تر آپ کی خواہشات کو، آپ کی مزاج کو مکمل طور پر بحال کرنے کے لیے، آپ کی فٹنس کو بحال کرنے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا یہ نہیں ہوگا کہ آپ کی مردانہ طاقت، اس میں جتنے بھی یہ نسخے ہیں ان سے استعمال کرنے سے، چونکہ جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ ویاگرا گولی کھانے سے نفس تھوڑا لمبا اور موٹا محسوس ہوتا ہے، تو اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی، وہ صرف بلڈ سرکل بھی ساتھ بڑھاتی ہے۔ تو جتنے بھی یہ نسخہ جات آپ کے سامنے پڑے ہیں ان کا بھی یہ فعل بھی ہے، یہ بھی بلڈ سرکل کو بڑھائیں گے، اس کے استعمال کرنے سے نفس میں لمبائی و موٹائی بھی آئے گی، تاکہ آپ کی پریشانی کو ختم کیا جا سکے۔ مین جو حاصل مقصد ہے آپ کی پریشانی، آپ کہتے ہیں کہ ہم نے فلاں حکیم سے میڈیسن لی، فلاں ڈاکٹر سے میڈیسن لی، فائدہ نہیں ہو رہا، یا تو دوائی میں جان نہیں ہے یا ہمارے مقدر میں کچھ معاملات ہیں، تو میرے بھائی اصل چیز یہ ہے، آپ کو کوئی اصل میڈیسن دیتا ہی نہیں ہے، نام کی تو کہہ دیں گے سونا دیں گے، کچھ بھی نہیں۔ اس لیے ہماری یہ روٹین ہے، عرصہ دراز سے روٹین ہے، جو ہم نے آپ کو میڈیسن دینی ہے پہلے اس کی ایک ایک کر کے آپ کو تصویر دکھائیں گے، پھر اس کے بعد آپ کو یہ میڈیسن پہنچائیں گے، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ جو میڈیسن آپ استعمال کر رہے ہیں اس کے افعال و اثرات، اس کی طاقت، اس کے مزاج، اس کے جو فوائد ہیں وہ کیا کیا ہیں۔ تو اس کے علاوہ آپ کی فیملی میں، دوست احباب میں، دیگر امراض میں کوئی شخص بھی مبتلا ہے تو نیم پلیٹ کے اوپر نمبر درج کیے گئے ہیں، انہی نمبر پر رابطہ کر کے آپ میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ یہ واٹس ایپ پر بھی ہیں، ایمو پر بھی ہیں، اور سم پر بھی کال کی جا سکتی ہے۔ تو اگر آپ میرے پاس میڈیسن لینے کے لیے آنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، یہ آپ کا اپنا ہی دواخانہ آئیں بالکل۔ تو آپ میرا ایڈریس نوٹ فرما لیں، تحصیل دیپال پور، ضلع کوڑا، اس طرف دربار سائیں عبدالرزاق، ادھر سندھ بینک کے دونوں کے درمیان دواخانہ واقع ہے، بہت آسان سا ایڈریس ہے۔ تو آنے سے پہلے برائے مہربانی فون لازمی کریے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔